खिदमत समात फरमाएं कि मुझे इश्क गाजी में बीमार समझो, मुझे इश्क गाजी में बीमार समझो, मुझे इश्क गाजी में बीमार समझो, समझदार हो तो मेरे यार समझो। मुझे इश्क गाजी में बीमार समझो, समझदार हो तो मेरे यार समझो। शेर देखिए यहाँ से कि मैं अब्बास की मनकबत पढ़ रहा हूँ, मैं अब्बास की मनकबत पढ़ रहा हूँ, मैं अब्बास की मनकबत पढ़ रहा हूँ, इसे मदहे हैदर का अखबार समझो। कि मैं अब्बास की मनकबत पढ़ रहा हूँ, मैं अब्बास की मनकबत पढ़ रहा हूँ, इसे मदहे हैदर का अखबार समझो, इसे मदहे हैदर का अखबार समझो। खासतौर से शेर आपके हवाले कर रहा हूँ, समात फरमाएं कि ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं। जुगनू साहब शेर देखिए, ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं। तो शेर देखिए, ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं, मेरी दोनों आंखों को जव्वार समझो। शुक्रिया कि ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं। शुक्रिया कि ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं, ये ख्वाबों में भी, शुक्रिया बशर, ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं, मेरी दोनों आंखों को जव्वार समझो। ये ख्वाबों में भी करबला देखती हैं, मेरी दोनों आंखों को जव्वार समझो, मेरी दोनों आंखों को जव्वार समझो। कि जरी फौजे सरवर का करबो बला में, शेर देखिए, जरी फौजे सरवर का करबो बला में अलमदार है तो अलमदार समझो। कि जरी फौजे सरवर का करबो बला में अलमदार है तो अलमदार समझो, अलमदार है तो अलमदार समझो। ये भी शेर देखिए, खासतौर से मुल्क साहब देखिए कि कई साल तीरों की सोबत में बैठो, कई साल तीरों की सोबत में बैठो, कई साल तीरों की सोबत में बैठो, तो फिर जाके नेज़े की रफ्तार समझो। कई साल तीरों की सोबत में बैठो, कई साल तीरों की सोबत में बैठो, तो फिर जाके नेज़े की रफ्तार समझो। कई साल तीरों की सोबत में बैठो, तो फिर जाके नेज़े की रफ्तार समझो। और ये भी सभी शेर देखना, ज़ीशान शेर देखिए, कई साल तीरों की सोबत में बैठो, तो फिर जाके नेज़े की रफ्तार समझो। कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है। और सब शेर देखिए कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, अली की तमन्ना का मेयार समझो। कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, शुक्रिया, कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, अली की तमन्ना का मेयार समझो। कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, अली की तमन्ना का मेयार समझो, अली की तमन्ना का मेयार समझो। एक सलवात का सहारा दें आप लोग। कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, बनी है, शुक्रिया, बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, अली की तमन्ना का मेयार समझो। कि बनी है तो बाबुल हवाइज बनी है, अली की तमन्ना का मेयार समझो। शेर देखिए कि जुलेखा से करबो बला कह रही है, शेर देखिए, जुलेखा से करबो बला कह रही है, जुलेखा से करबो बला कह रही है, इसे तुम अमीरों का बाजार समझो। कि जुलेखा से करबो बला कह रही है, इसे तुम अमीरों का बाजार समझो। और ये भी शेर खासतौर से देखिए कि कज़ा का फरिश्ता ये कहता था रन में, थोड़ा सा लहजा है उसमें, आप शेर समझिए क्या कि कज़ा का फरिश्ता ये कहता था रन में, कज़ा का फरिश्ता
قضا کا فرشتہ یہ کہتا تھا رنگ میں جری ہے تو پھر مجھ کو بیکار سمجھو. کہ قضا کا فرشتہ یہ کہتا تھا رنگ میں، قضا کا فرشتہ یہ کہتا تھا رنگ میں جری ہے تو پھر مجھ کو بیکار سمجھو. قضا کا فرشتہ یہ کہتا تھا رنگ میں جری ہے تو پھر مجھ کو بیکار سمجھو. کہ علی کی طرح سلوات کا سہارا دیں، کہ علی کی طرح ہے جری کی شجاعت، علی کی طرح ہے جری کی شجاعت، علی کی طرح ان کا کردار سمجھو، علی کی طرح ان کا کردار سمجھو. ایک سلوات کا سہارا اور دیں. علی کی طرح ان کا کردار سمجھو. خاص طور سے اس پہ توجہ چاہوں گا. ابو بھائی دیکھیے شعر دیکھیے کہ جری لے کے آیا ہے مشق سکینہ، جری لے کے آیا ہے مشق سکینہ، جری لے کے آیا ہے مشق سکینہ، ہر ایک موج کو اب گرفتار سمجھو. کہ جری لے کے آیا ہے مشق سکینہ، جری لے کے آیا ہے مشق سکینہ، ہر ایک موج کو اب گرفتار سمجھو، ہر ایک موج کو اب گرفتار سمجھو. کہ اما خوف غازی سے اے پہرے داروں، اما خوف غازی سے اے پہرے داروں، اما خوف غازی سے اے پہرے داروں، نہ اس پار سمجھو نہ اس پار سمجھو. کہ اما خوف غازی سے اے پہرے داروں، اما خوف غازی سے اے پہرے داروں، نہ اس پار سمجھو نہ اس پار سمجھو، نہ اس پار سمجھو نہ اس پار سمجھو. اور آخری شعر سماعت فرمائے کہ جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، اسے غاصبوں کا وفادار سمجھو. کہ جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، اسے غاصبوں کا وفادار سمجھو. جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، جو زہرا کے قاتل پر لعنت نہ بھیجے، اسے غاصبوں کا وفادار سمجھو، اسے غاصبوں کا وفادار سمجھو. مقتدی پیش خدمت ہے. سماعت فرمائے کہ کرو زوار یہ خوابوں میں بھی کربلا دیکھتی ہیں، یہ خوابوں میں بھی کربلا دیکھتی ہیں، یہ خوابوں میں بھی کربلا دیکھتی ہیں، میری دونوں آنکھوں کو زوار سمجھو. یہ خوابوں میں بھی کربلا دیکھتی ہیں، میری دونوں آنکھوں کو زوار سمجھو. اور مقتدی بھی سماعت فرمائے کہ کرو تضمین کہ بنی ہے تو باب الحوائج بنی ہے، بنی ہے تو باب الحوائج بنی ہے، بنی ہے تو باب الحوائج بنی ہے، علی کی تمنا کا معیار سمجھو. بنی ہے تو باب الحوائج بنی ہے، علی کی تمنا کا معیار سمجھو. اور مقتدی سماعت فرمائے کہ کرو مجھ پر جاوید تنقید، لیکن کرو مجھ پر جاوید تنقید لیکن مگر شرط ہے پہلے اشعار سمجھو. کرو مجھ پر جاوید تنقید لیکن، کرو مجھ پر جاوید تنقید لیکن مگر شرط ہے پہلے اشعار سمجھو. نعرہ سلوات.